अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ व तौसीफ़ के बाद दरूद व सलाम नाज़िल हूँ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज आपके सामने हया के ताल्लुक़ से कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। इस ताल्लुक़ से सबसे पहली हदीस हज़रत अबू मसऊद उक़बा बिन अमर अंसारी बदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। फरमाते हैं कि क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न मिम्मा अदरकन नासु मिन कलामिन नबुव्वतिल ऊला इज़ा लम तस्तही फस्ना मा शिअत। इसका मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहली नबुवतों के कलाम में से जो बात लोगों तक पहुंची है उसमें से एक यह है कि जब तुम्हें शर्म ना हो, हया ना हो, तो जो चाहो करो। इस हदीस को जो रावी है वो मसूद अंसारी, ये अंसारे मदीना में होने की वजह से अंसारी कहलाए और जंग बदर में ये शामिल थे। जलीलुल कद्र और बुजुर्ग सहाबे किराम में से ही थे और बहुत सारी हदीसें इनसे वारिद हैं और मदीना में इन्होंने वफात पाई। इस हदीस में हया के ताल्लुक से गुफ्तगू की गई है। आपको मालूम होना चाहिए कि हया ये बेहयाई की जिद है। हमारे यहाँ कहते हैं ना, बहुत आदमी बेहया है। बेहया की जिद जो है हया है, जिससे इंसान की बहुत सी अखलाकी खूबियों की परवरिश होती है। इफ़्फ़त व पाकदामनी इसी की बदौलत, यानी हया की बदौलत ही हर दाग से इंसान पाक रहता है। हयादार शख्स जो होता है वो किसी से या किसी की दरखास्त को रद्द नहीं करता है, आपस में एक दूसरे के साथ मुरव्वत में रहता है। हया की बरकत की वजह से बहुत सारी गुनाहों से वो दूर रहता है और बहुत सारी गुनाहों से परहेज करता है। मजीद हया एक ऐसा अहम सिफत है जो इंसान को अल्लाह की नाफरमानी से और बदअखलाकी से, बहुत सारी बुराइयों से जो है दूर रखने के साथ साथ छोड़ने पर भी उभारती है। ये काम मत करो। जो हयादार होगा वो उसको रोकेगी कि देखो ये काम कर रहे हो, ये गलत है। हर हकदार को उसका हक दिलाने में भी इसको आड़े आती है और किसी का हक मारने पर भी जो है वो हया उसको जो है मजबूर करेगी। इसी तरह से ये भी एक हकीकत है कि इंसान बुराई को अपने नाम से मंसूब होने से डरता है कि जाहिर सी बात है, अगर बुराई हमारे नाम से मौसूम होगी और तो जाहिर सी बात है उसके लिए खतरनाक साबित हो सकती है। बहुत सारी चीजें हैं जो इंसान हयादार जब होता है तो उसके साथ साथ वो चीजें उससे जो है उसको रोकती रहती हैं। जब इंसान गुनाहों से बचता है, जब इंसान बुराइयों से रुकता है, जब इंसान बहुत सारी गलतियों से दूर रहता है तो मुआशरा एक अच्छा मुआशरा बन जाता है। बहुत सारे लोगों में हया जो है पैदाइशी तौर पर पाई जाती है। पैदाइशी तौर पर जो है शर्मीले होते हैं। अगर उनकी बेहतरीन तरबियत हो जाए, परवरिश हो जाए, तो उनका मिजाज या उसी तरह से उनका रुख जो है नेकियों की तरफ चला जाता है और इस तरह से वो अच्छे काम करते हैं। शर्म व हया के जज्बे में मजीद उसके अंदर इजाफा हो जाता है, बढ़ोतरी हो जाती है और इस्लाम को ही मतलूब है। इस्लाम यही चाहता है कि इंसान के अंदर हया बाकी रहे और हयादार वो रहे। और अगर देखा जाए तो हया मर्दों के मुकाबले में औरतों के अंदर ज्यादा पाई जाती है, चूंकि औरतों का एक खास वस्फ है, एक खास सिफत है, खास तौर से कुंवारी लड़कियां जो शर्म हया का पैकर होती हैं। लेकिन अफसोस, मगरिबी तहजीब की लानतों ने हमको ऐसा घेरा कि आज हमारी इस्लामी बहनें, आज हमारी इस्लामी बेटियां जो है शर्म हया के जेवर को उतार करके सरेआम बाजारों में फेंक दिया और दंदनाती फिरती हैं। अल्लाह ताला मुसलमानों को समझ अता फरमाए और इस फितने से वो बच सकें। अजीज साथियों और दोस्तों, ये भी जान लें कि हया की दो किस्में हैं। एक हया तो यह है जो इंसान के अंदर फितरी तौर पर पाई जाती है और यह अखलाक के आला पैमाने की वजह से होता है।
جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کو یہ چیز عطا کرتا ہے، اس کو بآسانی وہ قبول کر لیتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ الحیاء لا یاتی الا بخیر، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حیا ہمیشہ خیر ہی لاتی ہے۔ حیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ کے لیے کوئی شر لائے، نہیں، حیا ہمیشہ خیر ہی لاتی ہے۔ اور اس کے بعد ایک دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو صحیح مسلم میں ہے کہ الحیاء خیر کلہ، حیا جو ہے یہ پوری کی پوری بھلائی ہے۔ تو اگر حیا کسی کے اندر ہے، شرم و حیا موجود ہے، تو یہ جان لیجئے مکمل اس کے لیے بھلائی ہی بھلائی ہے۔ اسی لیے حیا برے کام کو کرنے سے، برے اخلاق سے روکتی ہے، اچھے اخلاق کی طرف ابھارتی ہے، اور حیا ایمان کی خصلتوں میں سے ایک خصلت ہے۔ دوسری قسم یہ ہے کہ اللہ کی معرفت، اس کی عظمت اور کبریائی اور عبادت سے حیا حاصل ہوتی ہے۔ یہ ایمان کی اعلیٰ خصلتوں میں سے ایک خصلت ہے، بلکہ احسان کا اعلیٰ درجہ ہے۔ دلیل کیا ہے؟ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کو ایمان کی شاخ قرار دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ الایمان بضع وسبعون او بضع وستون شعبہ فافضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماطۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایمان کی کچھ 70 یا کچھ 60 شاخیں ہیں، راوی کو 60 یا 70 میں شک ہوا، یہ شک ہے، اور کہتے ہیں کہ ان میں سے سب سے افضل جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے، اور سب سے ادنا درجہ جو ایمان کا ہے وہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا ہے۔ اور حیا بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کی ایک شاخ ہے، ایمان کا ایک حصہ ہے۔ تو ایمان کا ایک حصہ حیا ہے، اگر کوئی اس کو ضائع کر دے، اس کو برباد کر دے، بے حیا بن جائے، تو یہ جان لیجئے کہ گویا کہ ایمان اس کے اندر سے مٹ رہا ہے، ختم ہو رہا ہے، اور وہ بے حیا بن گیا ہے۔ تو حیا ایمان کا ایک جز ہے۔ اس حدیث سے بھی ایک واضح ہو جاتی ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر علی رجل من الانصار، ایک بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انصار میں سے ایک صحابی یا ایک ساتھی کے پر سے گزرتے ہیں، وہ یعید اخاہ فی الحیا، وہ بھائی اپنے بھائی کو حیا کے بارے میں نصیحت کر رہا تھا کہ دیکھو زیادہ شرم ورم مت کرو، کیوں اتنا شرماتے ہو، اس طرح سے اس کو سمجھا رہا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں سے یہ بات ٹکرائی، آپ نے سنا تو آپ نے کیا کہا؟ دعہ فإن الحیاء من الایمان، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابی سے کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو، اس کو مت سمجھاؤ، اس کو اس کی حیا پر ترک کر دو۔ کیوں؟ کیونکہ حیا ایمان کا ایک حصہ ہے۔ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حیا ایمان کا ایک حصہ ہے، اس لیے جو ہے حیا کے تعلق سے یہ معلوم ہونا چاہیے آپ کو کہ اگر کوئی حیا کرتا ہے تو اس کو آپ روکیں نہ، ٹوکیں نہ، چونکہ ایمان کا ایک حصہ۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ہے کہ ما کان الفحش فی شیء الا شانہ وما کان الحیاء فی شیء الا زانہ۔ یہ روایت بھی صحیح ترمذی کی ہے کہ فحاشی اور بے حیائی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اسے عیبدار بنا دیتی ہے، اور حیا جس چیز میں بھی ہوتی ہے اسے مزین اور آراستہ کر دیتی ہے۔ اگر آدمی کے اندر سے حیا نکل جائے، عورت کے اندر سے حیا نکل جائے، مرد کے اندر سے حیا نکل جائے، تو آپ دیکھیں اس کو کیسے عیبدار بنا دیتی ہے، کیسے اپنے کپڑے آدمی اور مرد اور عورت اتارتی ہے، کیسے لوگوں کے سامنے ننگا ناچ ناچتی ہے، کیسے کس قدر جو ہے معاشرے کو برباد کرتی ہے، آپ خود دیکھ لیں۔ حیا ایمان کا ایک حصہ اسی لیے کہا گیا ہے کہ اگر حیا کسی کے اندر سے نکل جائے، اور یہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ حیا اگر اس کے اندر ہے تو اس کو عیبدار ہونے سے بچا لیتی ہے، اور حیا اگر اس کے اندر بے حیائی اگر فحاشی اس کے اندر پائی جاتی ہے تو اس کو بے عیب کر دیتی ہے، اور بہت ساری برائیاں اس کے اندر سے جنم لینے لگتی ہے۔ اس لیے حیا کو اپنے اندر رکھو تاکہ اپنے آپ کو مزین کر سکو۔ وہ حیا آپ کو مزین کر دیتی ہے، نیکیوں پر ابھارتی ہے، غلط کاموں سے آپ کو روکتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الحیاء من الایمان
वल-ईमानु फिल जन्नह वल-बज़ाउ मिनल जफ़ा वल-जफ़ाउ फिन-नार। ये भी सही तिर्मिज़ी की रिवायत है। कहा हया ईमान का हिस्सा है और ईमान का अंजाम जन्नत है। अगर किसी के अंदर ईमान ना हो तो वो जन्नत में कैसे जाएगा? जन्नत में जाने के लिए जरूरी है कि आदमी मोमिन हो, और हया ईमान का एक हिस्सा है, और ईमान जो है ये जन्नत में जाने का रास्ता है। हया जो है जन्नत में जाने का अंजाम जो है, हया का अंजाम जो है वो जन्नत है। और कहा बेहयाई और बदअखलाकी जो है ये क्या है? बदअखलाकी का अंजाम दोज़ख है, बेहयाई का अंजाम दोज़ख है। तो इसलिए अपने अखलाक को भी संवारो, अपनी हया को भी बरकरार रखो। अगर बेहया बन गए, बदअखलाक बन गए, तो ये जान लीजिए कि उसका ठिकाना जहन्नम है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी ताकीद के साथ हमें इस पर उभारा है, और बहुत सारी हदीसों में हमें तवज्जो दिलाई है कि इंसान के अंदर हया मौजूद होना चाहिए, बेहया नहीं होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इन्ना लिकुल्लि दीनिन खुलका व खुलिकल इस्लाम अल हया, कि हर दीन की एक इम्तियाजी शान होती है, हर दीन के अंदर एक इम्तियाजी चीज मौजूद होती है, और इस्लाम का खासा, इस्लाम का जो खास इम्तियाज है वो हया है। ये इस इम्तियाज को आप बरकरार रखें, ये बहुत ही अहम चीज है, इसको कभी अपने हाथ से न जाने दें, इसको न गंवाएं। इसीलिए कहते हैं कि हजरत अशज बिन कैस रदियल्लाहु ताला अन्हु, अशज अब्दुल कैस रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहबी कहते हैं अल्लाह के रसूल ने मेरे लिए फरमाया। क्या फरमाया? वो इस तरह से हदीस के तर्जुमा ये है जो अल-अदबुल मुफरद की है, और हदीस सही है। कहते हैं कि उसमें कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया? कहा बेशक तुझमें दो अखलाक की वजह से अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। मैंने कहा अल्लाह के रसूल वो दोनों कौन से अखलाक है जिसकी वजह से अल्लाह मुझसे मोहब्बत करता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक बुर्दबारी है और जो है और हया। दो चीजें अल्लाह के रसूल ने फरमाया, एक बुर्दबारी और एक हया। मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या ये खूबियां यानी हया और बुर्दबारी ये पहले से मुझ में मौजूद थी या अभी पैदा हुई हैं? हजरत अशज अब्दुल कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सवाल किया। रावी कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझ में दो आदतें पैदा की, यानी कहते हैं कि दो आदतें मेरे अंदर अल्लाह ताला ने पैदा की, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है जिनकी वजह से अल्लाह मुझसे मोहब्बत करता है। अल्लाह अकबर। आप देखें, अगर आपके अंदर हया मौजूद है, अगर आपके अंदर बुर्दबारी मौजूद है, अखलाक आपका बेहतर है, अल्लाह आपसे मोहब्बत कर रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जो है बेहतर समझता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे मोहब्बत करता है। इसलिए अपने अंदर से हया को निकलने ना दें, बेहया ना बने। बेहया बनेंगे तो अल्लाह की निगाहों से, अल्लाह की नजरों से आप गिर जाएंगे। इसलिए बाद सलफ का कौल है कि खफ़्फ़ल्लाहु अला कुदरतिही अलैका वस्तहा मिन्हु अला कुदरतिही कुर्बतुन मिनका। कहा कि अल्लाह का खौफ पैदा करो, इसलिए कि इस अंदाजा के मुताबिक कि तुम्हारे अंदर, तुम्हारे ऊपर कितनी जबरदस्त कुदरत रखता है, और इस शर्म और उससे शर्म रखो, यह अंदाजा करते हुए कि वो तुमसे किस कदर करीब है। जाहिर सी बात है, अगर इंसान को यह चीज मालूम हो जाए कि रब मेरे से बहुत करीब है, अल्लाह मुझसे बहुत करीब है, तो कोई गलत काम करने को जल्दी राजी नहीं होगा। शर्म और हया उससे अंदर जो मौजूद हो रोक देगी कि अरे यार तुम ये काम कर रहे हो और रब तुम्हारा देख रहा है, ये काम कर रहे हो अल्लाह तुमसे बहुत करीब है, ये गलतियां, ये कोताहियां कर रहे हो और तुम्हारा रब जो ये तुम्हें नजर देख रहा है। इसलिए अपने आप को इन तमाम चीजों से रोको, बुराइयों से रोको, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर, आपके अल्लाह रब्बुल आलमीन की गिरफ्त आप बहुत मजबूत है, बहुत सख्त पकड़ है। मालूम यह हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का, अल्लाह का खौफ जो हमारे ऊपर मुकम्मल तरीके से होना चाहिए, और इसी तरह से ख्याल होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको देख रहा है। अगर आपको मैं हया की मिसालें पेश करूं तो एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमाल हया को इस तरह बयान फरमाया है। कहा कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशद्दु हयाअन मिनल अज़रा फी खिदरिहा फ़इज़ा रअा शय्यन यकरहु अर्रफ़नाहु फ़ी वजहिही। सही बुखारी की रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल घर के गोशे में पर्दा नशीन कुंवारी लड़कियों से भी ज्यादा हयादार थे।
بہت حیا آپ کے اندر موجود تھی. جب آپ کسی ناپسندیدہ چیز کو دیکھتے تو ہم آپ کے چہرے کے آثار سے پہچان لیا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول کو یہ چیز پسند نہیں ہے. اس لیے حیا سے اپنے آپ کو بچاؤ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں لیٹے ہوئے تھے. آپ کی دونوں رانیں کھلی ہوئی تھی, پنڈلیاں کھلی ہوئی تھی. اتنے میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں, آپ سے اجازت مانگی, آپ نے اجازت دے دی. اس کے بعد آپ اسی حال میں لیٹے رہے, گفتگو کرتے رہے. پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں, آپ سے اجازت طلب کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے اجازت دے دی, آپ اندر داخل ہوتے ہیں. اللہ کے رسول ویسے ہی لیٹے رہے اور پنڈلیاں اور رانیں کھلی رہی اور اسی طرح سے آپ سے گفتگو کرتے رہے. کہتے ہیں پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی, طلب کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ گئے اور اپنے کپڑے کو برابر کر لیا. پھر جب وہ لوگ چلے گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ بات کھٹکی. انہوں نے فوراً سوال کیا, پوچھا, ابو بکر آئے, آپ نے ان کا کچھ خیال نہ کیا؟ عمر آئے, آپ نے ان کا کچھ خیال نہ کیا؟ ویسے کہ ویسے بیٹھے رہے, ویسے کہ ویسے لیٹے رہے, گفتگو کرتے رہے. پھر جب حضرت عثمان آئے تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے, اپنے کپڑے کو آپ نے برابر کر لیا اور آپ سیدھے بیٹھ گئے اور اپنے ران و پنڈلیوں کو آپ نے ڈھک لیا. حضرت عائشہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں اس شخص سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں؟ آپ تصور کریں کتنے حیادار تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں اس شخص سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. خلاصہ کلام یہ کہ حیا کرنے والا بہت ساری برائیوں سے محفوظ رہ جاتا ہے, نیکیوں کی طرف راغب ہوتا ہے. حیا ایمان کی خصلتوں میں سے خصلت ہے, اسلام کا ایک جز ہے, حسن اسلام کا ایک جز ہے. اس کی وجہ سے بندہ اللہ رب العالمین سے شرماتا ہے, جس کی وجہ سے گناہ کا کام کرنے سے رک جاتا ہے. حیا انبیاء, تابعین, صحابہ, تابعین تمام لوگوں کے اندر یہ موجود تھا اور کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. حیادار شخص اللہ کا اور لوگوں کے نزدیک محبوب بن جاتا ہے. تو عزیز ساتھی اور دوستو, حیا ایک ایسا انسانی اور ایسا ایک اخلاقی اعلیٰ جوہر ہے جس کی فضیلت پچھلی شریعتوں میں بھی بیان کیا گیا. در حقیقت دیکھیں آپ تو ایک ملکوتی صفت ہے جو انسان کو بہت ساری برائیوں سے روکتی ہے, حقداروں کو اس کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی سے بچاتی ہے, شریفانہ اطوار کو اپنانے میں آمادہ کرتی ہے, اور اسی طرح سے شرم و حیا جو ہے انسان کو بہت ساری برائیوں سے روک دیتی ہے اور بہت ساری واجبات کی ادائیگی سے جو ہے اس کو ابھارتی ہے. اگر حیا نہ رہے کسی کے اندر, شرم و حیا نکل جائے تو بہت سارے واجبات کو ترک کر دیتی ہے, بہت ساری برائیاں اس کے اندر بھر جاتی ہیں اور بہت ساری جو ہے مذمت کی چیزیں اس کے اندر پائی جاتی ہے. حیا بہت کی بڑی فضیلت ہے, اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے یعنی حیا جیسی صفت جو ہے اس سے اپنانے کی کوشش کریں, اس کو اپنے اندر رکھیں. بے حیا اور حیا یہ دونوں ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ جانتے ہیں, یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں, ضد ہے. حیا جو ہے اگر آپ کو بہت ساری برائیوں سے روکتی ہے تو اسی طرح سے بے حیائی جو ہے وہ آپ کو بہت ساری حرام کاموں میں ملوث کر دیتی ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں اگر کسی کے اندر حیا نہیں موجود ہے اور تو دیکھیں آپ بہت سارے لوگ جو ہے دعوت و تبلیغ اور اچھے کام, نیک کام کرنے سے لوگوں کو جو ہے ابھارتے بھی نہیں ہے, روکتے بھی نہیں ہے. اگر حیا آپ کے اندر موجود ہے تو آپ ظاہر سی بات ہے برائی کرتے ہوئے کسی کو دیکھیں گے تو روک دیں گے, ٹوک دیں گے. دعوت و تبلیغ کرنے میں حیا آپ کی رکاوٹ نہیں بنے گی اور آپ فوراً اس کو بتائیں گے کہ دیکھو بھائی یہ چیز آپ کے لیے جو ہے درست نہیں ہے. اسی طرح سے کبھی آدمی کو سیکھنے, سکھانے اور تعلیم و تعلم میں بھی جو ہے رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. اور یہ ممدوح چیز ہے یہ کہ آپ کو دینی تعلیم و تعلم میں رکاوٹ نہ بنے حیا, آپ اس کو حیا کی وجہ سے اچھے کام میں رکاوٹ نہ بننے دیں. اسی طرح سے حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انصار کی عورتوں پر رحم فرمائے, انہیں دین کو سیکھنے اور سکھانے میں حیا نہیں روکتی ہے. بعض دفعہ دیکھیں آپ بہت ساری خواتین, بہت سارے ہمارے بھائی جو ہے حیا کی وجہ سے بہت سارے سوالات, بہت ساری دینی مسائل, بہت سارے ایسے مسئلے ہوتے ہیں جن کا جاننا ان کے لیے ضروری ہوتا ہے اور اس مسئلے کو وہ پوچھتے نہیں ہیں, اس حیا ان کے اندر
रुकावट बन जाती है और वो आड़ आ जाती है कि अब मुझे शर्म आती है, मैं कैसे पूछूं, कैसे सवाल करूं, लोग क्या कहेंगे, मौलवी साहब क्या कहेंगे, उलमा क्या कहेंगे, या इसी तरह से हमारा दोस्त, हमारा साथी क्या कहेगा। नहीं, हया जो है इसमें रुकावट नहीं बननी चाहिए। अगर आपको दीनी मसाइल मालूम होना चाहिए, मालूम करना है, तो आप जरूर सवाल करें, पूछें। इसीलिए कहा, अल्लाह के हजरत आयशा ने कहा कि अल्लाह ताला अंसार की औरतों पर रहम फरमाए, उन्हें दीन को सीखने में हया नहीं रोकती थी। तो दीन के मामले में कभी भी हया आपको रोकना नहीं चाहिए और रुकावट नहीं बननी चाहिए। हया की तारीफ में बहुत सारी हदीसें मैंने आपके सामने बयान कर दी है। एक तो ये भी जान लें आप कि हया जो काम आप करना चाहते हैं उसे देखें कि अगर वो ऐसा ना हो जिससे शर्म किया जाए तो उसे कर डालो। अगर वो ऐसा काम हो जिससे शर्म आती है तो उसे छोड़ दो और मखलूक की परवाह ना करो। ये सारी चीजें हमारे सामने होनी चाहिए। दूसरी चीज है कि इंसान को जब शर्म नहीं आती है तो निहायत बेपरवाह हो जाता है, जो चाहता वो करता है, जैसा चाहता वैसा करता है। आप देखें बड़े बड़े लोग, यानी अपने आप को इम्तियाजी हैसियत रखने वाले, अपने आप को बहुत ज्यादा जो है क्या नाम है मशहूर मारूफ लोग जो है कितने बेहया हैं, जहां चाहते हैं कपड़ा उतारते हैं, जहां चाहते हैं नाचते हैं, जहां चाहते हैं गाते हैं। बड़ी बड़ी टीवी में, सीरियल में, फिल्मों में एक्टर्स को आप देखें, उनके अंदर से बेहयाई यानी कूट कूट कर भरी होती है, हया निकल चुकी है। इसलिए जब जहां जैसे चाहते हैं लोगों के सामने, कैमरा के सामने, पर्दे पर बेहयाई का नाच नाचते हैं, चूंकि उनके अंदर हया मौजूद नहीं है, इसलिए वो ये सारे काम करते हैं। इसीलिए इमाम क़य्यिम रहमतुल्लाह ने फरमाया था कि जिस शख्स के अंदर हया नहीं है वो ये जान ले कि उसके अंदर इंसान नहीं है, सिवाय गोश्त पोस्त के और खून के और जाहिरी शक्ल सूरत के। हया अगर है तो जान लो फिर इंसान है, हया नहीं है तो समझो कि सिर्फ गोश्त पोस्ट और जिस्म जाहिरी तौर पर नजर आ रहा है, बकिया कोई चीज उसके अंदर नहीं है। और इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह फरमाया था कि हया और ईमान दोनों एक साथ होते हैं, अगर उनमें से एक भी चला गया तो जान लीजिए कि दूसरा भी चला जाता है। ईमान चला गया तो फिर हया ऑटोमेटिक, अगर हया चली गई तो जान लीजिए ऑटोमेटिक ईमान, यानी दोनों एक साथ इकट्ठा नहीं रह सकते। इसलिए हया बरकरार रखें, ईमान भी बरकरार रखें। इसलिए ये चीज हमारे लिए बहुत अहम है, बहुत जरूरी है। अजीज साथियों और दोस्तों, हमें चाहिए कि हम ऐसी चीजों को अपने सामने रखते हुए अपने अंदर ऐसी सिफतें पैदा करें जो हमारे लिए बेहतर हो, और जो हया जैसी सिफत जो मैंने आपके सामने बयान किया है ये हमारे अंदर मौजूद होना चाहिए। बेहया न बने, लोगों के सामने जो है बेहया बनेंगे तो बहुत सारी बुराइयां आपसे जन्म लेंगी, और अगर हयादार आप रहेंगे तो बहुत सारी नेकियां आपसे जन्म लेंगी और बहुत सारी नेकियां आप करेंगे और हया आपको उसको करने पर उभारेंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम सबके अंदर हया जैसी आला सिफत को बरकरार रखे और बेहयाई को हम सबसे दूर कर दे। अल्लाह ताला हम सबको कहने और सुनने ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।